आओ मैं तुम्हें वो उस बारगाह पे ले जाऊं जिसने सबको शान अता फरमाई है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन बने, खलीफा बने तो सवेरे, जिस रात खलीफा बने सवेरे सर पे टोकरी रखी, मंडी की तरफ जा रहे हैं। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु मौला अली शेर खुदा को किसी ने बताया कि वो तुम्हारा खलीफा तो जा रहा है मजदूरी करने, वो तो जा रहा है कमाई करने। हजरत अली शेर खुदा मौला कायनात जनाब फारूक आजम दोनों ने रास्ते में रोका। अबू बकर कहाँ जा रहे हो? फरमाने लगे काम करने जा रहा हूँ, मजदूरी करूंगा, मंडी में जाऊंगा, तिजारत करता था उसको जारी रखूंगा, बच्चों का पेट भी तो पालना है। अब तुम्हारी हुकूमत के पीछे बच्चे तो नहीं ना भूखे मरवा लेने, मैंने कुछ करना तो है। हजरत उमर कहने लगे चला आके बैठ, हम सहाबा को इकट्ठा करते हैं और माले गनीमत से तेरा वजीफा लगाते हैं, आपको वजीफा मिलेगा माना। तो आप बैठ करके मस्जिद में तो ड्यूटी करें। बैठ गए, मुशावरत हुई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछने लगे जनाब बतलाइए आपका कितना वजीफा लगाया जाए? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे उतना लगा दो जितनी एक मजदूर की तनख्वाह होती है। तो एक सहाबी बोल के बड़े मीठे और धीमे लहजे में कहने लगे अबू बकर अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो, अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे अगर मेरा गुजारा ना हुआ तो मैं मजदूरों की तनख्वाहों में इजाफा कर दूंगा, अगर मजदूरों के घर जलने लगेंगे तो मेरा भी चलेगा, मैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाऊंगा सिर्फ अपनी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन लोगों में से थे जो ज़माने की नबज देखकर या ज़माने के हालात देखकर फैसला नहीं करते थे। कुछ लोगों का मिजाज होता है, वो किसी जगह रश देखते हैं या हालात देखते हैं तो उस तरह की बात करनी शुरू कर देते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने कबीले के सरदार थे, तिजारत करते थे और वसी आपका हल्का अहबाब था, और हल्का अहबाब में अमीर लोग थे। जिस तरह का इंसान खुद होता है उस तरह की उसकी दोस्ती होती है। आपके दोस्तों में शामिल है हज़रत उस्मान गनी, आपका करीबी दोस्ताना था हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ से जो सहाबा में सबसे ज़्यादा अमीर है। आपके करीबी दोस्त थे हज़रत सईद बिन ज़ैद, ये आपके करीब के लोग थे, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह। हज़रत सिद्दीक़ अकबर मुआशरे के अंदर एक निहायत संजीदा, समझदार, मामला फहम और मुदब्बिर शुमार किए जाते थे। ऐसा नहीं कि कोई जज्बाती फैसला करने वाला आदमी। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत फरमाते ही लोगों का रद्द अमल भी देख लिया था। फौरी तौर पर लोग राय क्या दे रहे हैं वो भी देख लिया था। हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों की ज़मीर की आंखें खुल जाती हैं, शऊर की नहीं खोलते, सुला देते हैं, कहते हैं अभी हालात ठीक नहीं, हालांकि ज़मीर जाग जाता है, आंखें नहीं खोलते। हज़रत सिद्दीक़ अकबर को जब पता चल गया महबूब सच्चे हैं तो फिर उन्होंने उम्मत को ये अपने अमल से पैगाम दिया है कि ईमान, इश्क, मोहब्बत, गुलामी ये जमहूरी नहीं होती कि सारे करेंगे तो फिर मैं करूँगा। जब उनकी आंखें दिल की खुल गईं तो ज़मीर की भी खोली, और फिर लोगों को नहीं देखा वो कलमा पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे, वो फ़ौरन कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ज़िंदगी में शऊरी फ़ैसले करें और जल्दी करें। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की ज़िंदगी का पहला सबक है। सारी ज़िंदगी डबल माइंडेड रहना, मैं ठीक चल रहा हूँ कि नहीं चल रहा, मुझे चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए, ये रास्ता ठीक है कि नहीं ठीक। भाई आप चलते रहें, जो घर से निकलता है मंजिल तक पहुँच जाया करता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फ़ौरन फ़ैसला करने वाली शख्सियत का नाम है, और फ़ौरन फ़ैसलों पे अमल दरामद करने वाली शख्सियत का नाम है। और हुजूर के ऐसे फ़ैसले भी जो लोगों के लिए समझना मुश्किल थे। हुजूर अलैहिस्सलाम चले गए हुदैबिया में, 1400-1500 सहाबा से खुद नबी करीम ने फरमाया ihram बांधो भाई उम्रा करेंगे। यहाँ किसी आदमी का वैसे थोड़ा लेट हो जाए उम्रा तो लोग पूछते आप गए नहीं, खैरियत तो है। तो नबी करीम 1400-1500 लोगों को लेकर गए, और जब मकाम हुदैबिया पर पहुंचे तो कुफार ने रोक लिया। उन्होंने कहा हम नहीं जाने देंगे आपको। वहाँ सुलह लिखी गई, शराइत तय हुई। उनमें एक शर्त ये थी कि इस साल आप वापस जाएंगे, अगले साल आएंगे, बंधे हुए ihram खोलेंगे। कौन? जो काबे के मालिक और वारिस हैं, खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम।
آپ واپس جائیں۔ حضور نے شرط مان لی۔ پھر شرط انہوں نے رکھ دی ایک نئی، کہا جو بندہ مسلمان مکے سے مدینے جائے گا مدینے والے پناہ نہیں دیں گے، واپس بھیج دیں گے۔ کہ مدینے کا شخص مکے گیا تو مکے والے واپس نہیں بھیجیں گے، شرط برابر کی نہیں، پر حضور نے فرمایا مان لو، لکھو۔ بڑا مشکل کام ہے اس طرح کی باتیں کرنا، یہ تو دب کے صلح ہو رہی ہے۔ اب ایک اور شرط، جب شرطیں لکھی جا رہی تھی تو ایک اور شرط، حضرت مولا علی شیر خدا مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں قلم تھا، وہ لکھ رہے تھے۔ جب شرطیں لکھنے لگے تو انہوں نے لکھا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور قریش مکہ کے مابین معاہدہ۔ اس پر بھی کفار بولے، انہوں نے کہا یہ بھی ہمیں قبول نہیں، آپ محمد ابن عبداللہ لکھیں، محمد رسول اللہ نہیں، محمد ابن عبداللہ لکھیں۔ یہی تو ہمارا آپ سے مسئلہ ہے معاذ اللہ، اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان جائیں تو لائی کس بات کی؟ آپ کاٹیے۔ حضور کا حکم ماننا بڑا ضروری ہے۔ نبی پاک نے فرمایا حضرت علی سے یہ رسول اللہ کاٹ دو۔ مولا علی قلم چھوڑ کے پیچھے کھڑے ہو گئے، پھر فرمایا اسے کاٹ دو، پھر پیچھے کھڑے ہو، کاٹ دو۔ شیر تھے، شیر اور دلیر لوگوں کی آنکھوں میں آنسو کم آتے ہیں۔ تیسری دفعہ کریم نے فرمایا علی میں نے کہا ہے کاٹ دو، ہاتھ باندھ لیے، کہا حضور نہیں کاٹنا تھا۔ غلام فریدہ میں ساری تیری، تینوں وجہ یقین نہیں آیا، کاٹ دو اس کو۔ تو مولا کائنات نے، اب حضور نے یہ نہیں فرمایا لکھنا آتا ہے تو کاٹنا کیوں نہیں آتا، یہ نہیں فرمایا، حضور نہیں کاٹا جاتا۔ فرمایا چل پھر اس طرح کر، تو پیچھے ہٹ۔ اللہ کے محبوب نے خود وہاں سے رسول اللہ کاٹ کے محمد ابن، اتنی سخت شرطیں، اتنی سخت شرطیں۔ اور پھر حضور نے ابھی شرط طے ہی کی تھی کہ جو مکہ مکرمہ سے آئے گا ہم اسے پناہ نہیں دیں گے، ابھی شرط طے ہوئی تھی، لکھی نہیں تھی کہ حضرت ابو جندل آ گئے، پیروں میں زنجیریں، ہاتھ بندھے ہوئے، رو کے عرض کی حضور مجھے نہ چھوڑ کے جائیے گا، بڑا مارتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں۔ ابھی بات ہو ہی رہی تھی کہ پھر قریش میں سے لوگ بولے کہ آپ نے وعدہ کیا نہیں لے کے جائیں گے، اسی عالم میں حضور نے واپس بھیجا۔ اتنی کڑی شرطیں، جب یہ معاہدہ طے ہو گیا، احرام کھولنے ہیں، بڑا مشکل کام ہے، 1 سال تک انتظار کرنا ہے، واپس جائیں گے، یہودی رہتے ہیں، منافق رہتے ہیں مدینے میں، باتیں کریں گے، ساری باتیں پیش نظر تھیں۔ حضرت عمر جذبہ جہاد سے سرشار، صحیح بخاری میں موجود ہے، نبی کریم کے حضور حاضر ہوئے، عرض کی حضور آپ بھی سچے، قرآن بھی سچا، اسلام بھی سچا، ہم دب کے صلح کیوں کر رہے ہیں؟ آپ ہمیں اجازت دیں، نمٹ لیتے ہیں ان سے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا عمر میں اللہ کا رسول ہوں، میں مرضی سے فیصلے نہیں کرتا، وہی کہتا ہوں جو میرا رب حکم ارشاد فرماتا ہے۔ حضرت عمر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ نے فرمایا نہیں تھا کہ عمرہ کریں گے، احرام باندھو؟ تو حضور فرمانے لگے کہا تھا عمرہ کریں گے، یہ تھوڑی کہا تھا اسی سال ہی کریں گے، کریں گے نا عمرہ، ہوں گا عمرہ۔ حضرت فاروق اعظم کہتے ہیں میں حضور کی بارگاہ سے نکل آیا، لیکن وہ کافروں نے نبی پاک کو ان سخت شرائط میں منایا تھا، تو مجھے جذبہ جہاد، ولولہ، دبدبا اور مزاج کے اندر وہ جو بار بار میرے چیز پیدا ہو رہی تھی کہ ہم 313 تھے تو ان کے چھکے چھڑا دیے، اب تو ہم ہزاروں میں ہیں، کریم حکم تو کریں۔ فرماتے میں وہاں سے تھوڑا پیچھے گیا تو حضرت ابو بکر صدیق موجود تھے، میں نے کہا ابو بکر حضور بھی سچے، وہی باتیں جو حضور سے کی تھی، ابو بکر صدیق نبی پاک بھی سچے، قرآن بھی سچا، اسلام بھی سچا، تو ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ تو فرماتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر نے مجھے ایسے مزاج شناسہ ہیں نبی پاک کے، وہی جواب دیا جو حضور نے دیا تھا، کہنے لگے عمر تجھے تیری ماں روئے، وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ مرضی سے فیصلہ نہیں کرتے، وہی فرماتے ہیں جو رب انہیں حکم ارشاد فرماتا ہے۔
वही बात हज़रत सिद्दीक ने कर दी। तो इरशाद फरमाने लगे, मैंने फ़ौरन फिर वही जुमला दोहराया जो हुजूर के सामने। मैंने कहा, अबू बकर, करीम ने फरमाया नहीं था उम्रा करेंगे, एहराम बांधो। तो हज़रत सिद्दीक अकबर कहने लगे, कहा था महबूब ने, फरमाया था, पर ये तो नहीं ना फरमाया था कि इसी साल ही करेंगे। हज़रत सैयदना उमर फारूक फरमाते, मैं पीछे, बुखारी में मौजूद है, फरमाते मैं पीछे हट गया। थोड़ी देर के बाद जब मेरा मिजाज नॉर्मल हुआ, तबीयत ठंडी हुई, तो बाकी तो बातें मैंने सोची ही सोची थी। मैं सोचने लगा, अबू बकर सिद्दीक का ईमान कितना ताकतवर है, कितना मजबूत है, कितने शनास। एक होता है हुक्म, एक होती है मर्जी। कुछ लोग कहते हैं जी वो मैंने पूछा था, हज़रत साहब ने मुझे कहा था आप जाएं। ये हुक्म है भाई, मर्जी भी तो पूछ, मर्जी क्या है। ये जो कि हमारा दौर दलील का है, दलील दे दूं। एक हुक्म होता है, एक रज़ा होती है, इनमें फ़र्क है। हुज़ूर ने फरमाया तलाक देना जायज़ है, रज़ा नहीं अल्लाह की, पसंद नहीं अल्लाह को। जायज़ है पर पसंद, ये फ़र्क होता है। एक चीज़ ये है कि उसकी इजाज़त है, एक ये है कि वो पसंद, इनमें फ़र्क है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कमाल ये है कि वो नबी पाक की रिज़ा को जान गए थे। उन्हें हुजूर ने फरमाया नहीं था कि बिलाल को ख़रीद के लाएं, फरमाया नहीं, नबी पाक ने हुक्मन नहीं कहा, लेकिन हुजूर सैयदना बिलाल के लिए परेशान थे। तो जनाब सिद्दीक बात समझ गए और जाके कहा बिलाल ख़रीदने आया हूँ। तो उसने अपने हिसाब से बड़े महंगे पैसे बताए। तो आप फरमाने लगे, तो उन्हें अपनी औकात के बराबर ही बात की है, मैं तो बहुत कुछ लेके आया था। उसने कहा ताजर आदमी हो, ताजर बंदे तो इस तरह के काम नहीं करते। फरमाया तुम हमें समझे नहीं ना अभी तक। ये जो मर्जी को समझ लेना ना, रज़ा को। मैं आपसे अर्ज़ करूँ, मैं दीनी लोगों से भी मुझे शिकवा रहता है। दीनी लोग भी कई दफ़ा 2 कदम पीछे हटते हैं, अपने काम का मज़ा नहीं लेते, दिफाई मास पे खड़े हो जाते हैं। नहीं जी नहीं, वो तो बात आपकी ठीक है, पर वो मेरा मतलब ये है उनका। भाई आप कच्ची बातें क्यों करते हैं, किस बात का डर है? अगर आप रसूल पाक की गुलामी का दावा करते हैं तो वो सरे अशर भी करेंगे। 2 कदम पीछे हटने का क्या माना? आप फलां जगह, जी हाँ मेरा भी फलां जगह निस्बत का रिश्ता, ये क्या बात हुई? कच्ची बातें करता है तू। अगर तेरा किसी जगह निस्बत का रिश्ता है तो कह मैं गुलाम हूं फलां का, ऐलान कर। ये क्या बात हुई? कमजोर बातें करना, अपने काम का लुत्फ ही ना लेना और पिलपिला पड़ जाना, कमजोर बातें करना। एक सरकारी नशिस्त थी, एक दफा मुझे दावत दे ली गई, तो उसमें कुछ और फिक्र के लोग भी मौजूद थे। तो एक साहब ने मुझे कहा कि नज़रियाती तौर पर अब वक्त आ नहीं गया कि कुछ चीज़ों को तय कर लिया जाए। और मैंने कहा किसी को गाली तो पहले भी नहीं देते, मिजाज ही नहीं है, बुरा तो पहले भी नहीं कहते, अपना काम कर रहे हैं। नहीं अगर थोड़ी सी, मैंने कहा एक बात बड़ी पक्की है, मजबूत है, हमने दुआ मांगी है कि हमारी आने वाली नस्लों में भी मालिक वो बच्चा पैदा करना जो या रसूल अल्लाह कहने वाला है। मैं वो सुन्नी हूँ जमीले कादरी मरने के बाद, मेरा लाशा भी कहेगा सलाह। तो नजरियाती कमजोरी कोई नहीं, कच्ची बात होगा क़यामत। दाता साहब जाते हैं तो मेरे भाई हम डट के जाते हैं। ख्वाजा अजमेर के यहाँ जाते हैं तो अल्लाह के फजल से डट के जाते हैं। गौसे आजम जिलानी को मुर्शद मानते हैं तो दावा ये है कि खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आजम का, और हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आजम। कमज़ोर नहीं, अपनी ज़िंदगी को नज़रियाती बनाएं, अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को तय करें और उस रंग में ना पूरी तरह, यानी कोई देख के पूछ ले आपसे कि आप फलां के शागिर्द हैं, कोई आपकी बात सुन के पूछ ले फलां से बैठते हैं आप, आपकी शख्सी यानी तेरी तस्वीर में वो रंग भरे हैं मैंने, लोग देखेंगे तुझे पर पहचानेंगे मुझे। इंसान की कैफियत हो, यानी उसका अंदाज हो, उसका तौर तरीका हो, लोगों को पता चले कि इसकी निस्बत किस जगह पे। कमज़ोर कच्ची बातें नहीं। ईसाई इस तरह करते थे कि उनके यहाँ जब कोई बच्चा पैदा होता ना तो वो बच्चे को ना बर्तन में जर्द रंग पानी में डाल के ना तो बच्चे के ऊपर डालते, कहते अब ये ईसाई हो गया, हमने इसे जर्द रंग चढ़ा दिया।
تو بعض لوگوں نے نا مسلمانوں سے پوچھا، اور میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح کے سوالات اکثر عورتوں سے کرتی ہیں، تمہارا کون سا رنگ ہے؟ عیسائی رنگ ڈالتے تھے اپنے بچوں کو، زرد رنگ، اب یہ پکا عیسائی ہو گیا ہے۔ تو رب کریم نے فرمایا ان سے کہو صبغۃ اللہ، ہم نے اللہ کا رنگ اوڑا ہے۔ یہ قرآن مجید کی آیت جو میں نے تلاوت کی، مسلمان کا رنگ کیا ہے؟ صبغۃ اللہ، ہم نے اللہ کا رنگ لیا ہے۔ ومن احسن من اللہ صبغہ، اور ان سے پوچھو اللہ کے رنگ سے سونا رنگ بھی کسی کا ہو سکتا ہے؟ یہ مسلمانوں پر جو رنگ ہے یہ اللہ، اور پوری طرح رنگ گئے اس میں۔ کون کون رنگے؟ تمام صحابہ، تمام اہل بیت، اس کے بعد اولیاء، صوفیاء، اتقیاء، علماء، مفسرین، محدثین۔ تاریخ انسانیت میں بڑے لوگ آئے جو صبغۃ اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ گئے۔ عقیدے مضبوط، توکل مضبوط، شکر مضبوط، صبر مضبوط، حضور کی غلامی مضبوط۔ کہ میرا دل کرتا ہے دو لوگوں کے نام لوں جو پوری طور پر صبغۃ اللہ میں رنگ گئے۔ ایک نام انبیاء میں ہے، وہ ہے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا۔ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، میں نے جناب ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنا لیا۔ اور کیسے بنایا؟ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ رب فرماتا ہے میں نے بعض باتوں میں جناب ابراہیم کو آزمایا، میں نے امتحان لیا۔ یاری تیری سونا تے آزمائشاں تیریاں اگ، سونا پرکھیا جامدائی پہلو نال اگاں دے لگ۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے ان سے امتحان لیا، فَأَتَمَّهُنَّ، پھر امتحان لینے والا فرماتا ہے وہ میرے امتحان پہ پورے اترے۔ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، فرمایا ابراہیم اب میں آپ کو لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ حضرت ابراہیم انبیاء میں اور امت مسلمہ میں جس نے پورا رنگ پوری طرح اوڑا ہے نا اللہ کا رنگ، وہ حضرت ابوبکر صدیق، پوری طرح صبغۃ اللہ۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جنتیوں کی 360 نشانیاں ہیں، کسی میں ایک بھی پائی جائے نا تو وہ جنتی ہے۔ حضرت صدیق اکبر دھیمے بڑے تھے، بات بڑی آہستگی سے کرتے تھے، لہجہ بڑا بردباری والا تھا، دھیمے سے انداز میں عرض کی حضور غلام میں بھی کوئی 360 میں سے ایک آدھ پائی جاتی ہے؟ وہ جنتیوں کی 360 علامتیں، کسی میں ایک پائی جائے علامت تو بندہ جنتی ہے۔ جنتیوں کی علامتوں میں سے تو بڑے دھیمے انداز میں، تھوڑا وہ شہرت سے بچنے والا، پیچھے پیچھے رہتا ہے اور جی چاہتا ہے ساری غزلیں اس پیارے کے نام کریں۔ پوچھا کہ میرے اندر بھی ایک پائی جاتی ہے؟ پھر حضور مسکرائے، اور جس انداز کا سوال تھا اس سے کئی لاکھ گنا بے حساب گنا بڑھ کے محبوب نے مسکرا کے کہا ابو بکر کسی میں ایک پائی جاتی ہے، کسی میں 2 پائی جاتی ہیں، آپ کے اندر تو 360 ساری کی ساری پائی جاتی ہیں، ساری کی ساری۔ لوگوں نے بڑی بڑی جناب صدیق اکبر کی شان بیان کی۔ یہ جو ہم تو الحمدللہ مرید ہی مولا علی کے ہیں نا، ہمیں جو شجرہ دیا گیا ہے نا، شجرہ، ہم حضرت علی کے مرید ہیں۔ ہمیں جو ہمارے بزرگوں نے شجرہ دیا ہے نا، اس میں نبی پاک کے بعد مولا علی کا نام ہے ہمارے شجرہ طریقت میں۔ ہم سچی مچی کے مرید ہیں مولا علی کے، مرید ہیں شیر خدا سے۔ لیکن ہم اس لیے حضرت صدیق کی تعریفیں کرتے ہیں کہ ہمارے پیر مولا علی جناب صدیق کی تعریف کرتے ہیں، مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعریف کرتے ہیں۔ بڑے لوگوں نے شان سیدنا صدیق اکبر بیان کی، اور نبی پاک کے جو الفاظ ہیں نا، بعد کی تو شرح ہی نہیں ہو سکتی۔ حدیث میں بعض ایسے حضور کے ارشادات ہیں شرح ہی کوئی نہیں، کیا تفصیل کرے کوئی۔ یعنی صحیح حدیث میں حضور نے فرمایا مجھے جتنا نفع ابو بکر کے مال نے دیا ہے کسی کے مال نے نہیں دیا۔ حضور فرمانے لگے گر میں کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر صدیق کو بناتا۔ آپ سمجھ رہے ہیں چیزوں کو؟ میری بات پر غور کرنا۔ بڑے لوگ عظمت صدیق بیان کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں خانقاہ آل و مہار شریف ہے سیالکوٹ میں، وہاں خطیب الاسلام پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب